बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाजरीन, मैं हूँ तारिक समय डेली मुमताज डिजिटल के साथ। नाजरीन, आइनी बेंच में बड़ा मामला चल रहा है 9 मई का, और आज बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं जजेस ने, और वो कहते हैं कि 21वीं आइनी तरमीम ख़त्म हो गई उसकी मुद्दत, तो कोर्ट मार्शल कैसे हुआ, इसकी मैं कहानी बताऊँगा। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस के तबादले हुए हैं, वो इशू बड़ा हाईलाइट हुआ है, लेकिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 5 जजेस के ख़त के साथ खड़े नहीं हुए, आइन के साथ खड़े हुए हैं, और उन्होंने इन तबादलों को दुरुस्त करार दे दिया है। फिर नाजरीन मामला है नवाज शरीफ का। नवाज शरीफ फिर एक्टिव हुए हैं आज उन्होंने MPS से मुलाकातें की हैं, और परवेज़ शीद बड़े एक्टिव थे ये मुलाकातें कराने में, तो इसकी कहानी मैं बताऊंगा। फिर वज़ीर-ए-आज़म का दौरा कोयटा है, उसकी मैं मुख्तसरन जिक्र करूंगा। सबसे पहले मैं आता हूँ नाजरीन, आइनी बेंच का मामला है। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 9 मई के जो मुजरमान हैं, सिविलियन जो PTI के कारकुन हैं, रहनुमा हैं, उनके ट्रायल का चैलेंज हुआ था। नज़रसानी की अपील ज़ेर समात है। तो जस्टिस जवाद ख्वाजा साबिक चीफ जस्टिस के एक वकील हैं अहमद हुसैन साहब, उन्होंने आज दलाइल दिए हैं, ये सिलसिला जारी है। तो जजेस ने ये रिमार्क्स दिए कि 21वीं आइनी तरमीम ख़त्म हो चुकी है, मखसूस मुद्दत के लिए 2 या 3 साल के लिए थी, वो ख़त्म होगी मुद्दत, उसके बावजूद ये कैसे ट्रायल हो गया और ये हो गया, ये तो फिर हुकूमती वकला बताएंगे कि वर्शन क्या है। फिर जस्टिस मसरत लाली कहती हैं कि एहतजाज करना क्या जुर्म है। हाँ जी, एहतजाज करना जुर्म नहीं है जज साहिबा, लेकिन 9 मई के एहतजाज को डिफरेंट है, और सियासी एहतजाज जो माजी में भी होते रहे, आइंदा भी होते रहेंगे, वो डिफरेंट मामला है। 200 फौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया था, वहाँ पर तशद्दुद मुजाहरे हुए थे, GHQ के गेट पे तोड़ फोड़ की गई थी। वो GHQ हमला केस इंतसरादी दहशतगर्दी अदालत में ज़ेर समात है। जिन्होंने सिविलियन हदूद क्रॉस करके आर्मी की हदूद के अंदर जो मुलजम दाखिल हुए थे, यानी कोर कमांडर हाउस लाहौर जो है वाज़ेह मिसाल है, आग लगाई गई थी, जलाओ गिराव किया गया था, उसकी वीडियोस जज साहिबान ने देखी होगी, बार बार देखी होगी, तो मद्देनजर रखें। हाँ, जहाँ तक आइन का मामला है, उसको जवाब देना अटारनी जनरल का काम है, मेरा काम नहीं है, वो जवाब देंगे। लेकिन बड़े अहम सवालात उठे हैं, क्या ये मिलिट्री ट्रायल जो हुआ है सिविलियंस का, ये ख़त्म कर दिया जाएगा और ये मुकदमात इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में भिजवाए जाएंगे? इस हवाले से सूरत हाल वाज़ेह नहीं है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मामला बड़ा गर्म है नाजरीन। 3 जजेस के तबादले हुए, सिंध से, बलोचिस्तान से और लाहौर से। इस पे 5 जजेस हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की सरबराही में। उन्होंने एक ख़त लिखा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, और ख़त सुप्रीम कोर्ट पहुंचने से पहले मीडिया के पास पहुंच गया। वो एक अलग बहस है, मैं उसमें जाना नहीं चाहता। आइन के आर्टिकल 200 के तहत सदर को ये इख्तियार 26वीं तरमीम में दिया गया है कि हाई कोर्ट के जजेस का एक हाई कोर्ट से दूसरी हाई कोर्ट तबादला किया जा सकता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साथ हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट को पिछले 1.5-2 साल से बड़े मसाइल का सामना था। जस्टिस आमर फारूक जो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट के, उनके अलावा बाकी तकरीबन जजेस एंटी इस्टेब्लिशमेंट कह लें, एंटी गवर्नमेंट कह लें, मुसलसल फैसले दे रहे थे, और बाज़ ऐसी उन्होंने बातें भी की, खतूत भी लिखे, एजेंसीज़ के ख़िलाफ़ भी 6 जजेस ने चीफ जस्टिस को ख़त लिखा था, काजी फाइज़ साहब को, उन्होंने कुछ समात की भी थी, फिर मामला पेंडिंग हो गया। तो ये सारा सिलसिला चल रहा है। इस पे आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याहिया अफरीदी साहब बोले हैं, और बड़ा जगमगा के बोले हैं, बड़ा डट के बोले हैं। उन्होंने कहा ये बड़ा ज़बरदस्त फैसला है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट वफाक की अलामत है, और यहाँ दीगर हाई कोर्ट से जजेस को आना चाहिए, ये पहले होना चाहिए था, यानी वेलकम के। वो कहते हैं आइन पर अमल होने चाहिए, और आइन इसकी इजाज़त देता है। ये वही आइन है 26वीं तरमीम जिसके तहत याहिया अफरीदी साहब चीफ जस्टिस बने, और मंसूर अली शाह अब बयानात ही देते रहेंगे। और ये जजेस जिनका तबादला हुआ है, अब मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने बाज़ ऐसे रिमार्क्स दिए, बाज़ ऐसे फ़ैसले दिए जो पसंदीदा नहीं थे, तो उस पर लगता नहीं था कि उन्हें चीफ जस्टिस अगला इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बनाया जाएगा। अब डोगर साहब हैं, सरफराज डोगर साहब उनका नाम है, लाहौर से आए हैं, सीनियरिटी में वो नंबर
2 پہ آ گئے چیف جسٹس احمد فاروق کے بعد، اور وہ اگلے چیف جسٹس ہوں گے۔ ناظرین، ایک اور معاملہ ہے، نواز شریف آج پھر متحرک ہوئے ہیں۔ کچھ دن متحرک ہوتے ہیں پھر آرام فرماتے ہیں، لیکن نون لیگ کی جان اور پہچان نواز شریف سے ہے۔ اب مریم نواز پنجاب میں محنت کر رہی ہے۔ کل مجھے راولپنڈی میں اندرون شہر جانے کا موقع ملا، راجہ بازار کی طرف، پرانا قلعہ کی طرف، اور میں دیکھ کے حیران رہ گیا کہ یہ وہی علاقہ ہے جہاں گاڑی لانا مشکل ہوتا تھا، پیدل چلنا مشکل ہوتا تھا، ریڑھی والوں نے، دکانداروں نے آگے قبضہ کیا ہوتا تھا۔ تو مریم نواز نے تجاوزات پورے پنجاب سے ہٹائی ہیں، اور وہ ایک ویڈیو بھی آج کل بڑی وائرل ہوتی ہے، وہ آ گئی ہے، وہ آ گئی ہے، اس طرح کے الفاظ ہیں، میں اس میں جانا نہیں چاہتا، یہ الگ بات ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کو چاہیے کہ ڈرائنگ روم سے باہر نکلیں، ایم پی ایس سے ملیں، کارکنوں کو بھی ملیں، ہر ڈویژن میں جائیں، ہر ضلع میں جائیں، اور مجھے لگتا ہے پرویز شیخ صاحب کا اس میں بڑا ہاتھ ہے، اور پرویز شیخ صاحب نے انہیں آمادہ کیا کہ بھئی نکلیں، یہ ایم پی ایز ہیں۔ اور ویسے ایم پی ایس کو ملنے کی پہلے ذمہ داری سونپی گئی تھی مریم اورنگزیب صاحبہ کو، جو سینئر وزیر ہیں اور سب سے مصروف ترین اگر کوئی پاکستان میں پولیٹیشین ہے تو وہ مریم اورنگزیب صاحبہ ہیں اس وقت کے حساب کتاب سے دیکھا جائے تو۔ پھر دوسرا ناظرین معاملہ ہے دہشت گردی کا۔ بڑے واقعات ہوئے گزشتہ ہفتے، بلوچستان کے اندر واقعات ہوئے، 18 پاک فوج کے جوان افسران شہید ہوئے، ہمیشہ قربانی دیتے رہتے ہیں۔ راولپنڈی کے ایک میجر اسرار حمزہ شہید ہوئے ہیں، مجھے ان کی معلومات ملی، اور راجہ پرویز شیخ صاحب بھی گئے تھے، صدر پاکستان بھی ان کے گھر گئے تھے، کہ 29 سال ان کی عمر تھی، 29 دسمبر کو ان کی شادی ہوئی، اور 29 جنوری کو وہ شہید ہو گئے۔ دیکھیں ایسے ایسے جوان ہیں پاک فوج کے اندر۔ پاکستان کی ان کی والدہ کہہ رہی تھی کہ میرا بیٹا پاکستان کے لیے قربان ہوا، مجھے فخر ہے۔ لہٰذا دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے تمام سیاسی قوتوں کو بھی ساتھ ہونا پڑے گا، یکجا ہو کے پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ ساتھ کھڑی ہو، کے پی کے اندر ان کی حکومت ہے، باقی جماعتیں بھی کھڑی ہوں، تاکہ اس فتنے سے اس ملک کو نجات دلائی جا سکے۔ شہباز شریف صاحب نے آج وزٹ کیا ہے، سی ایم ایچ اسپتال میں بھی گئے ہیں، عطا تارڑ اور باقی وزراء بھی ان کے ساتھ تھے۔ ایک اور معاملہ ہے مختصراً میں ذکر کروں گا ناظرین، آئی ایم ایف کا بڑا گمبھیر ہوتا جا رہا ہے۔ آئی ایم ایف کا مائنہ مشن نے آنا تھا، وہ ابھی نہیں آیا۔ آج ایگریکلچر ٹیکس کے نفاذ کا بل پاس ہو گیا ہے سندھ اسمبلی سے، اور وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے جو باتیں کی ہیں، وہ کہتے ہیں ہم یہ الزام نہیں لے سکتے تھے کہ زرعی انکم ٹیکس کا بل جو ہے ہم پاس نہ کرتے اور آئی ایم ایف کا ڈیلیگیشن نہ آتا، تو ہم نے پاس کر دیا ہے۔ لیکن انہوں نے درست بات کی ہے یہ کہ ایف بی آر کرپشن کا گڑھ ہے، اور وہ کہتے ہیں وزیر اعظم بھی یہ بات کرتے ہیں، اور ایف بی آر کی کرپشن کی وجہ سے ریونیو کا ٹارگٹ پورا نہیں ہو رہا۔ تو یہ دیکھنے کی باتیں، ایک طرف گاڑیاں خریدنے کی بات ہو رہی ہے، ایک طرف ان کی کرپشن کی کہانیاں بھی آ رہی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں فیصل واڈا صاحب گاڑیوں کا معاملہ اٹھا کے خود بیرون ملک چلے گئے، واپس آئیں تو پھر میں ان سے اس حوالے سے ڈیٹیل بات کروں گا۔ ناظرین انشاءاللہ جلد دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔